बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान के ख़वातीन व हज़रात को पार्लियामेंट के प्रेस ब्रीफिंग की जगह से अस्सलाम वालेकुम और खुशामदीद। आज यहाँ पे एक इल्लीगल सदर का खिताब आपने सुना, जॉइंट सिटिंग पार्लियामेंट की थी और बहसियत ऑपोजिशन लीडर मैं उठा और पॉइंट ऑफ ऑर्डर रेज करने की कोशिश की, पर बदकिस्मती के साथ स्पीकर कौमी असेंबली ने इजाज़त नहीं दी। दो के रूल्स में है कि जिस वक्त कौमी असेंबली में या सेनेट में ऑपोजिशन लीडर किसी पॉइंट पे उठेगा उसको उसी वक्त फ्लोर दिया जाता है। जिस तरह के मुल्क में कानून और आइन की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं, इस वक्त हाउस में भी आइन और कानून की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। ना सिर्फ इस हाउस में जो सदर वो इलीगल है, गैर आइनी गैर कानूनी, स्पीकर गैर आइनी गैर कानूनी, डिप्टी स्पीकर गैर आइनी गैर कानूनी और वजीर आजम भी गैर आइनी गैर कानूनी। इसी तनाज़र में आप देखें तो आर्टिकल 41, आर्टिकल 41 के तहत प्रेसिडेंट जो है वो नुमाइंदगी करता है रिपब्लिक की और वो हेड होता है फेडरेशन का और वो पूरे इकाई की नुमाइंदगी करता है। आसिफ अली जरदारी ने, जिसको ऑल्सो नोन एज मिस्टर 10%, उसने बैसियत सदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से रेजिग्नेशन नहीं दिया और नोडेरो में जाके उसने जल्द से भी खिताब किया था। लिहाजा ये इसकी वायलेशन हम लोग कौमी असेंबली में पॉइंट आउट करना चाह रहे थे और इसके बारे में कानूनी हवाले से आपको मजीद डिटेल्स देंगे मेरे ऑनरेबल चेयरमैन जनाब बैरिस्टर गौहर साहब। थैंक यू जी, थैंक यू सो वेरी मच। देखिए, हम आपको बारहा कहते चले आ रहे हैं कि हम अपोजिशन में रहते हुए अपोजिशन में अपना कंस्ट्रक्टिव रोल प्ले करना चाहते हैं और आपको इस बात का खदशे का इजहार किया था कि वी आर पुश टू द वॉल। और वो हमने ये कहा था कि पहले जब हमने सेशन रिक्विजिशन किया था तो वो सेशन जो हमने रिक्विजिशन किया था उस पर हमारे एजेंडे को नहीं रखा गया और जब पॉइंट ऑफ ऑर्डर पे आते हैं तो वो टाइम नहीं मिलता और अगर टाइम मिल भी जाए तो उसको म्यूट किया जाता है या हमारा स्पेस कम कर दिया जाता है। आज के इजलास में हमने अपोजिशन को आज जरदारी को 21 तोपों की एहतजाज की सलामी पेश की है, जिसने जरदारी को भी मजबूर किया कि अपने स्पीच को अधूरा छोड़ के चला गया। उसने भी अपनी स्पीच मुकम्मल नहीं की। रीज़न यही है कि आर्टिकल 41 कॉन्स्टिट्यूशन का कहता है कि सदर न सिर्फ ये कि वो हेड ऑफ द स्टेट है बल्कि ये कि वो रिपब्लिक का यूनिटी रिप्रेजेंट करता है। जरदारी इस वक्त यूनिटी ऑफ द रिपब्लिक नहीं है, वो एक पॉलिटिकल फिगर बन के रह गया है। उसने न तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन की सदारत से इस्तीफा दिया है, न ही अपनी पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ ख़त्म की है, बल्कि एक सदर की हैसियत से, पार्टी के हेड की हैसियत से वो गया है और नोडेरो में उसने स्पीच की है। आप अगर ये डोल पोजीशन रख के तो आप यूनिटी ऑफ द रिपब्लिक को रिप्रेजेंट नहीं कर सकते। यही वो है जो हमने आपको अर्ज़ किया था कि ये लोग ओहदे बांटते हैं, ये उसकी जिम्मेदारी नहीं निभाते, ये आईनी जिम्मेदारी नहीं निभाते। इसलिए हमने आज भरपूर एहतजाज किया, जिसके नतीजे में जरदारी अपना स्पीच भी अधूरा छोड़ करके गया है आज, और इंशाल्लाह हम अपना एहतजाज जारी रखेंगे आईन और कानून के दायरे में इंशाल्लाह ताला। एक सेकंड मेरी एक बात सुनिए, यहाँ पे एक ज़रूरी चीज़, ये अहमद चट्टा साहब है हमारे MNA, इनके भाई इलेक्शन लड़ रहे हैं, इनके भाई पंजाब में इलेक्शन लड़ रहे हैं। इस वक्त इनके घर के इर्द गिर्द पुलिस ने घेरे में लिया हुआ है। फ्री एंड फेयर इलेक्शन पंजाब में नहीं होने दे रहे हैं। हम लोग कंडेम करते हैं, पोलिंग स्टेशंस कम हो रहे हैं, हम लोग उसकी मुजामत करते हैं। और साथ मेरे अजीम कायद इमरान खान साहब का जो मुलाकात करने का कमरा है, वहाँ पे भी जिस तरह एक गस्टापो ऑपरेट करती है, वहाँ पे जेल की इंतजामिया ने एक शीशे की दीवार लगा दी है। उनको क्यों इतना डर है हमारे कायद वजीर आजम इमरान खान साहब से? इंशाअल्लाह ताला वजीर आजम इमरान खान यहाँ पे आएगा आजकल सोशल मीडिया पर ये इतलात हैं कि आप लोग हो सकता है ये ऑप्शन इस्तेमाल कर ले वज़ीर आज़म के खिलाफ अदम एतमाद का। क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास ये अदम एतमाद का ऑप्शन मौजूद है? आप अपनी 180 नशिस्तों को इंतजार करेंगे या किसी और पार्लिमानी जमात को मिलाएंगे? देखिए, जहाँ तक नो कॉन्फिडेंस का ताल्लुक है, वो अपोजिशन का राइट होता है, जब चाहे उसको इस्तेमाल करे, लेकिन अभी हमने हमारी उस पर कोई अंडर कंसिडरेशन नहीं है। हम तो सबसे पहले इसको स्ट्रेंजर इन द पार्लियामेंट समझते हैं कि इसके पास तो मैंडेट नहीं। हमने पहले दिन जो पॉइंट ऑफ ऑर्डर उठाया था वो यही था कि ही स्ट्रेंजर इन द हाउस, इसके पास मैंडेट नहीं है। फॉर्म 45 दिखाए, फॉर्म 45 पे ये हारा हुआ है। हारा हुआ आदमी के खिलाफ क्या लेके आना है, ये अवाम का रिजेक्टेड करता है। आज का बड़ा भरपूर एहतजाज रहा आपका
کیا یہ جواب وہ انداز کا تھا جسے انہوں نے سبوداز کیا تھا جو آپ کی ریکوزیشن؟ نہیں، دیکھو وہ ہمارے ریکوزیشن کیا تھا اس کا بھی ہم نے جواب دیا، لیکن جب سے الحمدللہ ہم چل رہے ہیں اور کر رہے ہیں، لیکن جب ایک بات کا ضرور ہے، آج ہمارا بالکل احتجاج بڑا بھرپور تھا، یہ ہمارا حق تھا اور ہم اس کی وہ پریزیڈنسی کو نہیں مانتے، اس لیے اپنا احتجاج رکھیں گے۔ جہاں بولنے کا ٹائم تھا وہ ہم نے بولا ہے، پارٹیسپیٹ کیا، پارلیمان میں رہے ہیں، آخر وقت تک رہے ہیں۔ آج احتجاج کا دن تھا اس کے خلاف، تو الحمدللہ بھرپور احتجاج کیا ہے۔ یہ بتائیں کہ یہ میڈیا میں پھیلایا جا رہا ہے کہ پی ٹی آئی کے درمیان کوئی رفٹ ہے اور آپس میں ان کے شدید اختلافات ہیں، جس کی وجہ سے یہ پارٹی جو ہے وہ ٹوٹ کا شکار ہونے جا رہی ہے۔ میں مسکرا رہا ہوں، پاکستان تحریک انصاف میں ایک گروپ ہے اور اس کا نام ہے وزیر اعظم عمران خان گروپ، اور کوئی گروپنگ نہیں ہے۔ کوئی گروپنگ نہیں۔ وہ وہاں پہ اسٹیٹمنٹ آ گئی ہے، ختم، نیکسٹ موو آن۔ ہم لوگ آگ کا دریا عبور کر گئے ہیں۔ جس وقت لوگ کہتے تھے آپ کے پاس امیدواران نہیں ہوں گے، آپ کے پاس پولنگ ایجنٹس نہیں ہوں گے، آپ کے لوگ نہیں جیتیں گے، رب کے حکم کے ساتھ اور عمران خان صاحب کی سیاسی بصیرت کی بنا پہ ہم لوگ یہاں پہ آئے ہیں، اور 180 سیٹیں فارم 45 کی بنا پہ ہیں، اور ہم لوگ یہ پروف کریں گے نئے سیئرز کو انشاءاللہ۔ دیکھو ہم نے یہ ایک تاثر ظاہر کر دے، پاکستان تحریک انصاف یا کسی لیڈر نے کوئی سخت سٹیٹمنٹ نہیں دی۔ ہم نے جو سٹیٹمنٹ دی ہے، اپنے حقوق کی بات کی ہے، آئین کی بات کی ہے، قانون کی بات کی ہے، اس کی بالادستی کی بات کی ہے۔ ہم نے یہ حق کیا ہے کہ ہمارے خلاف آپ نے کیسز چلائے، انلیگل چلائے، 14 گھنٹے ٹرائل کیا آپ نے، 10 منٹ کی بریک کی ہے، انلیگل آپ نے ججمنٹیں دی ہے۔ ہم نے یہ بات کی ہے، آج بھی آپ ان کو زہر دینے کی کوشش کر رہے ہیں، عمران خان صاحب کی میسج کو مارنے کی کوشش کر رہی ہے۔ خان صاحب نے ان کو کہا، تو جو بھی ہماری سٹیٹمنٹ ہے وہ ہمارے اپنے حقوق کے لیے ہے، اس کو ہم سخت سٹیٹمنٹ یہاں پہ ایک سیکنڈ، یہاں پہ میں یہ بھی بات کر دوں میڈیا کے ذریعے لوگوں کو کہ بشرا بی بی کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کا ہمارا یہ ایک انسسٹنس تھی کہ ان کا چیک اپ شوکت خانم کے ڈاکٹر کے ذریعے ایک نجی اسپتال میں ہونا چاہیے، پر حکومت اس چیز پہ اٹل ہے کہ وہ صرف اور صرف پمپس پہ کرانا چاہتی ہے۔ ریزلٹس جو ہیں وہ وہاں پہ مینیپولیٹ ہوتے ہیں، اس کو ہم لوگ رد کرتے ہیں۔ نیا باب شروع کرنے کی بھی بات ہوئی ہے، مفاہمت کی بھی بات ہوئی ہے، آپ کو لگتا ہے صلح کے کوئی چانسز ہیں؟ پہلے عمران خان کو ریلیز کریں، اس کے بعد صلح۔ ہمارا صرف ایک ہی ہے، وزیر اعظم عمران خان آئے۔ اسپیکر کی جانب سے تمام پارلیمانی جماعتوں کو خطوط لکھے گئے کمیٹیوں کے حوالے سے، آپ کو کیا خط لکھا گیا ہے؟ اور ہمارے یہ ذرائع بتا رہے ہیں کہ 6 سے 5 کمیٹیاں آپ کو دی جا رہی ہیں ٹوٹل، تو آپ کتنے کے ابھی کمیٹیوں کے حوالے سے؟ ہمارے پاس وہ خط آیا ہے، ہم لوگ آپس میں مشاورت کر کے اور ہمارے چیف وپ صاحب اس پہ بہتر کریں گے، یہ نیگوشیٹ کر کے آگے بات کریں گے۔ اسپیکر صاحب سے آج میٹنگ ہوئی ہے، جو ہمارا ہاؤس میں حصہ ہے اس کے مطابق ہم اپنا ڈیو شیئر لیں گے، تو ہم پارٹی لیڈرشپ کے ساتھ مشاورت کر کے پھر اس کے بعد اپنا فیصلہ ان کو بتائیں گے۔ دیکھو جہاں تک ہم تو اپوزیشن میں ہیں، پھر ہمارے پاس کے پی کے گورنمنٹ ہے، اور کے پی کے گورنمنٹ الحمدللہ علی امین گنڈاپور صاحب بہت اچھے طریقے سے چلا رہے ہیں، وہ ریلیف پیکیجز بھی دے رہے ہیں، اور ہر قسم کے وہ ایجوکیشن کے مد میں بھی، صحت کے مد میں بھی، ادروائز مہنگائی کم کرنے کے۔ یہاں ہم اپوزیشن میں جو کچھ اپوزیشن میں کر سکتے ہیں تاکہ عوام پہ مزید بوجھ نہ پڑ سکے، ہم احتجاج کرتے رہیں کہ عوام پہ مزید ٹیکسز کا بوجھ نہ بڑھے اور ان کو یہاں پہ ایک سیکنڈ، یہاں پہ آپ نے معیشت کے بارے میں بات کی ہے، کیونکہ میں منسٹری آف اکنامک افیئرز بھی چلائی اور انرجی بھی۔ آپ کو میں چند فگرز بتا دوں، میں نے پریس کانفرنس میں بھی بتائی تھی، یہاں پہ ریپیٹ کر دیتا ہوں۔ انہوں نے جو تیل کی، گیس کی اور آپ کے پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتیں بڑھائی ہیں، وہ بین الاقوامی منڈی کی وجہ سے نہیں، وہ آئی ایم ایف میں اگریمنٹ میں لکھا ہوا ہے کہ پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی 870 ارب روپے کا اس سال کا ٹارگٹ ہے۔ کیئر ٹیکر حکومت نے اور ابھی اس حکومت نے اس کو توسیع کر کے 970 ارب روپے انہوں نے کلیکٹ کرنے ہیں، یعنی کہ یہ جیب تراش وزیر اعظم جو کٹ پتلی وزیر اعظم ہے اور اس کی کابینہ، یہ آپ کی اور عوام کی جیبوں کو جیب کتروں کی طرح کتریں گے اور پیسہ اکٹھا کریں گے۔ پوائنٹ نمبر 1۔ پوائنٹ نمبر 2، پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں مزید اضافہ ہوگا۔ پوائنٹ نمبر 3، آپ کا بجلی کا بل اس وقت اوسطاً 85 روپے یونٹ تک پہنچ گیا، یہ 100 روپے سے زیادہ تجاوز کرے گا۔ اس وقت امپورٹ کو انہوں نے کرٹیل کیا ہوا ہے، امپورٹس جیسی کھلتی ہیں آپ دیکھیں گا روپے مزید سلائڈ کرے گا، اور لوگوں کو جو 16 روپے کی یونٹ، اپنا 16 روپے کی روٹی جو کہ حکومت پنجاب اور وہاں پہ جو فارم 47 کی بیساکھیوں پہ مریم نواز جو چیف منسٹر بنی ہے، انہوں نے اناؤنس کی ہے
मैं चैलेंज करता हूँ जाके किसी तंदूर वाले से वहाँ पे लेने की खरीदारी करें, 16 रुपए की रोटी आपको नहीं मिलेगी। 2 साल से मिशन दबाव हुई है, कर्जे लेके फिर इंटरेस्ट दे रहे हैं 2 साल। उसके जिम्मेदार नहीं होंगे, इस बारे में आप क्या कहते हैं? देखो, कल हमने इसको एक्सप्लेन किया है। यस, बीबी अकेली है, घर में बंद है, वो बनीगाला में है। बनीगाला में हमने नहीं किया कि आप उनको रखें, ये लोग खुद लेके गए हैं। वो बीबी इस वक्त अकेली है, एक कमरे में बंद है, खिड़कियां बंद है, दरवाजे बंद है। जिसके हाथ में उनकी कस्टडी है, बिल्कुल खान साहब ने नाम लिया है, सही नाम लिया है, बेहतर नाम लिया है और सही जिम्मेदारी दी है कि जिसके हाथों में उसकी कस्टडी है वो लोग बीबी की ज़िंदगी और उसकी सिक्योरिटी और उसकी सेहत के लिए रिस्पॉन्सिबल है।